अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं डॉक्टर हसन राना। नाज़रीन, कादियानी जमात जो है वो बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा करती है कि हम दुनिया में फैल रहे हैं, हमारी तादाद बढ़ रही है, लोग आए रोज़ जो हैं वो कादियानी होते चले जा रहे हैं। जबकि हकीकत ये है कि पूरी दुनिया से लोग मुसलमान हो रहे हैं, कादियानियत को छोड़ रहे हैं और इस कल्ट को जो है वो छोड़ते चले जा रहे हैं बहुत तेज़ी के साथ। और बहुत ज़्यादा जो कादियानी हैं वो केटीवी के साथ भी राब्ता करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कई ऐसे अफराद हैं जिन्होंने केटीवी की वीडियोस देखकर इस्लाम कबूल किया। उज़मा नसीर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, नहायती खुश नसीब लोगों में से हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई। इनका ताल्लुक कादियानियत के साथ था। इनसे जानते हैं कि इन्होंने कादियानियत क्यों छोड़ी, वो कौन से क्वेश्चंस थे जो इनके दिमाग में उठे और कादियानी जमात का वो कौन से गुस्ताखाना अकायद हैं, कौन से कुफरिया अकायद हैं जिनको पढ़ने के बाद इन्होंने फैसला किया कि ये अब कादियानियत को छोड़कर इस्लाम कबूल करेंगी। सबसे पहले तो बेटा आपको बहुत ज़्यादा मुबारक हो और आप ये बताएं कि आप अपना तारुफ कराएं और आपका ताल्लुक़ कहाँ से है और आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है और अब आजकल आपकी क्या मसरूफ़ियत है? मेरा नाम उज़मा नसीर है। मेरा ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है। मेरी तालीम में फ़ारसी अदब है। अब मैं मुल्तान में होती हूँ और मैं एक हाउस वाइफ हूँ। अच्छा बेटा, ये बताएं कि क्या जो कादियानियत है, आप पैदाइशी कादियानी थी और आपके ख़ानदान में कादियानियत कब आई और क्या इससे पहले भी क्या आपके ख़ानदान से किसी ने इस्लाम कबूल किया? मैं पैदाइशी कादियानी थी, मेरा कादियानियत से ताल्लुक़ था और मेरे ख़ानदान में सब कादियानी ही हैं और मैं पहली हूँ जिसने कादियानियत छोड़ के इस्लाम कबूल किया है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बेटा, ये बताएं कि कादियानियत छोड़ने की क्या वजह बनी और वो क्या वजूहात थीं कि जिनकी बिना पे आपने कादियानियत को छोड़ा? कादियानियत को छोड़ने की वजह बनी कि मेरी दोस्तें जो थी वो स्कूल कॉलेज की, वो यही कहती थी कि तुम लोग कादियानी हो, कादियानी तो मुसलमान नहीं होते, तुम लोग ख़ुद को मुसलमान कहते हो। और फिर उन्हीं की बातों को सोच के मैंने यूट्यूब पे वीडियोस देखी जो कादियानियत से मुतल्लिक थी या जो कादियानियत छोड़ के मुसलमान हुए। फिर उनको देख के मुझे थोड़ी मोटिवेशन मिली। मैंने कादियानियत के बारे में पढ़ा, मैंने कादियानियत को देखा, फिर उसको कादियानियों के जो मिसकॉन्फ्लिक्ट्स हैं, यानी कि वो अपनी बात पे कायम नहीं रहते। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की जो अपने बात पे कायम नहीं रहता, कहते क्या हैं और होता क्या है। और कभी वो मिर्ज़ा कादियानी को इमाम महदी मानते हैं, कभी वो उसको ज़िली बरूज़ी नबी मानते हैं और फिर वो आखिर में वो ख़ुद को तो नबी कहने लगा है। यही वजह थी कि जो मैंने कादियानियत को छोड़ा और इस्लाम को कबूल किया। अच्छा, यानी मिर्ज़ा कादियानी की जो तज़ादात हैं उसकी उनको देखकर आपने इस्लाम कबूल किया। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बेटा, ये बताएं कि जो कादियानी जमात है वो जो लोग कादियानी हैं उनको अक्सर हमने देखा है कि उन पे पाबंदी होती है कि वो मुसलमानों की किताबें ना पढ़ें और वो मुसलमानों की कुरान की तफासीर ना पढ़ें। तो इस बारे में बताएं कि उनको क्यों रोका जाता है और वो उनको क्यों इन चीज़ों से मना किया जाता है? क्या आपको ही मना किया जाता था? कादियानियों के अपने कुरान मजीद प्रिंट हुए हैं, उनकी सारी तफासीर अपनी उनके इमामों ने लिखी हुई हैं, खलीफाओं ने लिखी हुई हैं। उनको यही कहते हैं कि खलीफा सानी बशीरुद्दीन महमूद की पढ़ें आप तर्जुमा, और मुसलमानों की किताबें ज़्यादा नहीं पढ़ने देते कि आपका माइंड डाइवर्ट हो जाएगा। जो आपकी अपनी किताबें, आपके अपने रिसाले हैं, आप बस वही पढ़ें। अच्छा, मुझे ये बताएं कि कादियानी जमात में हमने ये देखा है कि चंदों का बड़ा निज़ाम है और कोई कादियानी जो है वो यानी उनके नज़दीक जो है वो जैसा भी हो, कोई अच्छे काम करे या ना करे, लेकिन चंदा टाइम पर ज़रूर दे। और अगर मरना है तो मरने का चंदा अलहदा है, खेलों का चंदा अलहदा है। तो ज़रा इसको भी डिफ़ाइन करें कि ये इस्तेसाल पर मबनी जो निज़ाम है कादियानी जमात का, जब आप कादियानी थी तो आप भी क्या पाबंदी से चंदे दिया करती थी और ये कैसे धौंस और ज़ोर ज़बरदस्ती से कादियानी जमात जो है वो चंदे लेती है? कादियानियों में तो ये चंदा बस आम है, खाना पीना है या नहीं चंदा देना है। आपको चंदा जलसा देना है, चंदा आम देना है। छोटे बच्चे हो तो नासरात इतफाल का चंदा देना है, थोड़े बड़े हो गए हो तो लजना का देना है, इंसार का देना है, खुदाम का देना है, हर किसी का चंदा देना है। और फिर अगर एक बेहश्ती मकबरा में, जन्नत के कब्रिस्तान में आपको एक कब्र चाहिए तो अपनी आमदन का 1/10 हिस्सा लाजमी हर महीने चंदा देना है। और अगर आपका 1% भी चंदा बाकी रह गया, आपने नहीं दिया, तो वो आपको उस कब्रिस्तान में दफन नहीं होने देंगे जब तक आप चंदा दोगे रही। यानी कि आप खाओ पियो बेशक ना, लेकिन चंदा उनको लाजमी दो।
تو بیٹا یہ تو بتائیں نا، یہ چندہ کہاں جا رہا ہے؟ مرزا مسرور جو ہے وہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا اس کا لائف سٹائل ہائی فائی لائف سٹائل ہے، وہ بی ایم ڈبلیوز میں پھرتا ہے، چارٹرڈ پلینز میں پھرتا ہے. تو یہ کیا منی لانڈرنگ ہو کہ یہ پیسہ سارا آپ کیا سمجھتی ہیں وہاں نہیں جا رہا اس کے شانہ لائف سٹائل پہ؟ ہاں جی، یہ جو چندہ اکٹھا کرتے ہیں یہی تو کرتے ہیں. کبھی ان کے جلسے ہو رہے ہیں، جلسے افریقہ میں ہو رہے ہیں، وہاں جانا ہے. کبھی امریکہ کے دورے ہو رہے ہیں، کبھی رشیا جا رہے ہیں، ہر دوسرے ملک دورے. پھر ان کے چناب نگر میں کتنے شاہانہ گھر ہیں، انہوں نے کیسے محل نما گھر بنائے ہوئے ہیں، فارم ہاؤس ہیں. پھر بڑے بڑے ہر دوسرے تیسرے دن دبئی جا رہے ہیں، یورپ جا رہے ہیں. یہ انہیں عوام کے پیسے پہ تو جاتے ہیں. یعنی کہ جو غریب قادیانی ہے، جو بیچارہ وہ اس سے جو یہ پیسے جو ہیں زور زبردستی سے حاصل کرتے ہیں، اس سے شاہانہ لائف سٹائل مرزا قادیانی کی جو فیملی ہے وہ جاری رکھے ہوئے اپنا لائف سٹائل. اچھا یہ بتائیں بیٹا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ آپ کو اللہ نے توفیق دی، آپ نے اسلام قبول کیا اور آپ یوتھ میں سے ہیں پاکستان کی، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس طرح کے کہ ہزاروں اور لاکھوں قادیانی نہیں ہیں جو اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، لیکن قادیانی جماعت کے ایسے چنگل میں پھنس گئے ہیں، ان کے پہ سوشل پریشر اس قدر زیادہ ہے جماعت کا کہ وہ شاید آنا تو چاہتے ہیں لیکن وہ اس سوشل پریشر کی وجہ سے اس طرف نہیں آ پا رہے. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ کوئی اگر قادیانی چھوڑ دے گا قادیانیت تو ان کے گھر والوں کو پریشرائز کریں گے کہ آپ کے بچے نے کیسے چھوڑ دی قادیانیت، آپ اس کو کسی طرح واپس لے آؤ. بعض لوگ تو ایسے بھی ہوتے ہیں جو قادیانیت چھوڑ جاتے ہیں تو پھر ان کو بلا کے مار بھی دیتے ہیں کبھی کبھی، یہ بھی سنا گیا ہے. ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. اچھا یہ بتائیں کہ ایک ان کا نعرہ ہے لو فار آل ہیٹڈ فار نن، چونکہ آپ نے ذکر کیا کہ جو لوگ اسلام قبول کرتے ہیں ان کے ساتھ قادیانی جماعت بڑا برا سلوک بھی کرتی ہے، ایسے واقعات بھی ہیں. تو یہ جو نعرہ ہے لو فار آل ہیٹڈ فار نن، اس کے بارے میں کوئی آپ کو کچھ کہنا چاہیں گی؟ ہاں یہ کہتے تو ہیں لو فار آل، لیکن ان کے شروع سے یہ بچوں کے دماغوں میں ڈال دیتے ہیں کہ آپ نے غیر احمدیوں کی باتیں نہیں سننی. غیر احمدی جو ہیں وہ ویسے ہی فضول بولیں گے، قادیانیت کے خلاف بولیں گے. وہ بھی یہ بھی کہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میری امت کے 72 فرقے ہیں، اور پھر ان میں سے ایک فرقہ ٹھیک ہوگا اور وہ سارے 72 فرقے اس فرقے کے خلاف ہو گئے. اور دیکھو ہم لوگ اکیلے ہیں، وہ سارے مل کے ہمارے خلاف ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم ٹھیک ہیں. اور پھر مولوی حضرات کسی سے بات نہیں کرنی. مولوی حضرات جو ہے نا وہ آپ کو جماعت احمدیہ کے خلاف بھڑکائیں گے، وہ آپ کو آدھی بات اٹھا کے دیں گے اور مرزا صاحب کے خلاف باتیں کریں گے، آپ کے ان کی باتیں نہیں سننا. تو وہ صرف لو فار آل وہ اپنے لیے ہی ہے، کسی دوسرے کے لیے نہیں ہے. یعنی کہ جو لو فار آل ہیٹڈ فار نن جو نعرہ ہے جھوٹا اور جعلی ہے، یعنی مسلمانوں سے اصل میں یہ نفرت کا نعرہ ہے، یعنی مسلمانوں سے دور کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا بیٹا یہ بتائیں کہ جو یوتھ ہے، خصوصاً جو قادیانی خواتین آپ کا میسج جو ہے اس وقت پوری دنیا میں سن رہی ہیں، آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گی کہ جس طرح آپ نے تحقیق کی ہے کہ آپ ان کو یہ دعوت دینا چاہیں گی کہ وہ بھی تحقیق کریں، اس جو اندھی تقلید میں وہ مبتلا ہیں اس وقت قادیانیت کی، اس کو چھوڑیں، تحقیق کریں اور وہ بھی اسلام قبول کریں؟ ہاں جی، میں قادیانی بہنوں کو اور بیٹیوں کو یہی کہوں گی کہ آپ لوگ بھی پڑھو، دیکھو. اگر پڑھ نہیں سکتے کیونکہ کتابیں تو ہوتی نہیں ہیں آپ کے پاس، آپ یوٹیوب پہ دیکھو کتنے لوگ جو ہیں وہ قادیانیت انہوں نے چھوڑی ہوئی ہے، کتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے، انہوں نے بھی تو دیکھا ہے. آپ ان کو سن لو وہ کیسے انہوں نے قادیانیت چھوڑی ہے. مرزا کے جھوٹ پکڑو اور پھر یہ بھی تو دیکھو کہ آپ لوگ اتنا چندہ دیتے ہو، وہ چندہ کہاں جاتا ہے؟ ہر مہینے وہ چندہ لینے آپ کے پاس آ جاتے ہیں، آپ نے نہیں بڑھوانا پھر بھی آپ کا چندہ بڑھاتے ہیں. تو وہ چندہ کہاں استعمال کرتے ہیں؟ آپ لوگ دیکھیں، آپ لوگ پوچھیں، بلکہ آپ لوگ پوچھیں یہ آپ لوگ کہاں استعمال کرتے ہو ہم سے ہر مہینے لے کے. اور پھر مرزا کے جھوٹ دیکھو، مرزا کو بھی آپ لوگ پڑھو، اس کی ہر بات ایک بات سے دوسری بات الگ ہو جائے گی. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ اپنے اندر کیا تبدیلیاں محسوس کرتی ہیں، روحانی طور پہ کیا تبدیلی محسوس کرتی ہیں، اور مسلمانوں نے کس طرح ویلکم کیا آپ کو اسلام قبول کرنے کے بعد؟ مسلمانوں نے تو الحمدللہ ہر جگہ بہت پیار ملا ہے. اللہ تعالیٰ سے تعلق بنا ہے، اسلام قبول کرنے کے بعد میرا بہت اچھا تعلق بن گیا ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت ہے وہ اسلام قبول کرنے کے بعد اور بڑھ گئی ہے. اور یہ ختم نبوت کے بارے میں اب خطبہ نبوت سے بھی محبت ہے، اور میں بھی یہ ختم نبوت کا کام اب کرنا چاہتی ہوں. اچھا یہ بتائیں کہ مسلمانوں کا رسپانس جو ہے وہ اسلام قبول کرنے کے بعد وہ کیسا رہا، وہ بھی بتائیں ذرا دوبارہ. الحمدللہ مسلمانوں کا رسپانس تو بہت اچھا ہے، جہاں جاؤ وہاں اتنا پیار ملتا ہے. بلکہ سب ہماری بیٹی آئی ہے اسلام قبول کر کے آئی ہے، سب نے بہت بہت پیار دیا ہے اسلام قبول کرنے کے بعد. اللہ تعالیٰ آپ کو
दुनिया आखिरत में कामयाबियाँ अता फरमाए। और मैं आपके लिए दुआगो हूँ और हमारी पूरी टीम आपके लिए दुआगो है बेटा कि अल्लाह ताला आपको जो है वो ज़रिया बनाए दीगर कादियानियों के इस्लाम कबूल करने का भी। नाज़रीन, जो कादियानी हैं स्पेशली हमारा हमेशा उनके लिए ये एक पैगाम होता है कि वो भी तहकीक करें। हम तकरीबन हर वीडियो में जो है वो हम उनको ये पैगाम ज़रूर देते हैं कि वो भी तहकीक करें। अब वो तहकीक करने की वजह हम ये बयान करते हैं कि कादियानियों को उनकी किताबों से दूर रखा जाता है। और अक्सर हमने देखा है कि कादियानी हमारे साथ जब बात करते हैं वो कहते हैं कि जो रूहानी ख़ज़ाइन हैं या मिर्ज़ा कादियानी की दीगर जो कुतुब हैं या कादियानियों की जो दीगर किताबें हैं वो उनके घरों में मौजूद ही नहीं होती। ये जो किताबें हैं ये आपके जो मुरब्बी हैं उनसे तलब करें। और जो हम आपको हवाले पेश करते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने क्या क्या गुस्ताखियाँ की हैं, नाउज़ बिल्लाह मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का दावा सानी मोहम्मद होने का भी था। खुद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने मोहम्मद रसूलुल्लाह होने का दावा भी किया, नाउज़ बिल्लाह। इस किस्म के जो गुस्ताखाना और कुफरिया कायद हैं, खुदारा उनको जाकर देखें, पढ़ें, तहकीक करें। और मैं आपको मैसेज दूंगा कि आप भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत के झंडे के तले आ जाएं और उम्मत मोहम्मदिया का हिस्सा बन जाएं। प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन के साथ डॉक्टर हसन राना को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।